بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو جی, سب کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں سب اچھے ہوں گے. آلموسٹ ایک ویک گزر گیا, کوئی ڈیزائن اپلوڈ نہیں کیا, بس تھوڑا کام میں بیزی, اور کچھ عید, پھر عید میں کچھ دوست آگے ہوئے تھے, ان کے ساتھ ٹائم بیزی, بس ایسے ہی ایک ویک گزر گیا. تو سوچا آج ایک نیا ڈیزائن بنا لوں, وہ سب واپس چلے گئے. تو آج ہم یہ ایک سمر سے ریلیٹڈ جو ہے وہ ایک ڈیزائن بنائیں گے, ٹھیک ہے؟ یہ کچھ کلر ہیں میرے پاس جن کو میں یوز کروں گا, اور فونٹ بھی ڈفرینٹ ہوگا, اور جو ورڈز ہیں وہ بھی ڈفرینٹ ہوں گے. بیسیکلی یہ سمر وائبس سے ریلیٹڈ جو ہے یہ ایک ڈیزائن ہے, تو آج ہم اس کو بنائیں گے. تو چلیں شروع کرتے ہیں. بٹ شروع کرنے سے پہلے, اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو ضرور سبسکرائب کر لیں مجھے سپورٹ کرنے کے لیے, اور اس کے ساتھ جو بیل کا آئیکن ہے اس کو کلک کرنا مت بھولیے گا, تاکہ میں جتنی بھی نئی ویڈیوز بناؤں ان کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل جایا کرے. آپ کو میرا کام اچھا لگتا ہے تو اس کو پلیز ضرور تھمز اپ دیا کریں, لائک کر دیا کریں, اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیا کریں. تو چلیں شروع کرتے ہیں ڈیزائن کو. سب سے پہلے میں یہاں سے ایلپس ٹول لے لیتا ہوں, ٹھیک ہے؟ شفٹ کو ہولڈ کیا, اس کو ڈریگ کیا لائک دس, یہاں پہ لے آئے. ٹھیک ہے جی, یہاں پہ آ گیا یہ. اوکے, تو ابھی ہمیں کیا کرنا ہے, یہاں سے ایک ریکٹینگل ٹول لیتا ہوں, تو یہ اس طرح ایک شیپ بنا لیتا ہوں. اس کو کلر میں فی الحال یہ والا دے کے سلیکٹ کیا, اس کو اس کے سینٹر میں لے لیا, کافی ہے. لائک دس, کنٹرول ڈی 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 اینڈ ڈی کنٹرول ڈی, ٹھیک ہے؟ ان کو سلیکٹ کیا, گروپ کر لیا, اس کے سینٹر میں لے آئے تاکہ وہ ایکول آ جائے, ٹھیک ہے جی. سلیکٹ کیا اور مائنس فرنٹ کر دیا, انگروپ کیا. اب مجھے یہ کلر اپلائی کرنے ہیں, تو اس پہ یہ والا کلر, اس میں یہ والا کلر, اس کو یہ کلر دیا, کیا یہ والا کلر آ گیا, کیا یہ کلر آ گیا, اور نیچے ہمارا یہی کلر رہے گا, ٹھیک ہے جی. ابھی اس کو میں گروپ کر لیتا ہوں. رائٹ, ابھی ہمارا یہ پام ٹری آ گیا ہے, اس کو میں یہاں پہ رکھتا ہوں, فرنٹ پہ لے آئے.
ठीक है जी, ये हमारा यहाँ पे आ गया और इनको मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। ओके, मैं यूज करूंगा लेजी डे, ये वाला। ये कॉपी ली किया, वाइप्स इसको ताकि उसके सेंटर में आ जाइए। ठीक है जी, ये यहाँ पे आ गया हमारा। अभी इसको हम अपना फाइनल टच देंगे। इसको लिया ऑब्जेक्ट पाथ ऑफसेट पाथ, कलर उसको ब्लैक दिया, कंट्रोल एक्स डबल क्लिक कंट्रोल एफ। ठीक है जी, सेम इसी तरह इसको लिया ऑब्जेक्ट पाथ इसको सेलेक्ट किया ऑब्जेक्ट पाथ ऑफसेट पाथ कलर ब्लैक कंट्रोल एक्स कंट्रोल एफ कर दिया। क्रिएट आउटलाइन क्रिएट आउटलाइन इसको सेलेक्ट किया इसको सेलेक्ट किया। ठीक है जी, अभी इसको ऑब्जेक्ट पाथ ऑफसेट पाथ कंट्रोल एक्स कंट्रोल एफ। ठीक है जी, इसको लिया पाथ ऑफसेट पाथ प्रीव्यू
कंट्रोल एक्स किया, मर्ज कर दिया इनको। उसके बाद पाथ, ऑफसेट पाथ, अभी यहाँ पे कंट्रोल एक्स, कंट्रोल एफ, तो जी ये हमारा डिज़ाइन जो है यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। बहुत सिंपल सा डिज़ाइन था, सोचा क्विकली जो है वो एक डिज़ाइन जो है वो बना लेते हैं, आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। ऑब्जेक्ट पाथ, ऑफसेट पाथ, कंट्रोल एक्स किया, सेलेक्ट किया, कंट्रोल एफ कर दिया, कंट्रोल सी किया, कंट्रोल एफ कर दिया। ठीक है जी, तो यहाँ पे ये भी हमारा जो है वो कंप्लीट हो गया है। आई थिंक ये काफ़ी है, इसको मैं सेव कर लेता हूँ। एक्सपोर्ट कर लेता हूँ, तो हमारा डिज़ाइन सेव हो चुका है। अभी इसको क्या करना है, इसकी फाइनल जो है वो मैं एक शर्ट पे मॉकअप पीस का बना लेता हूँ, ताकि इसका पता चलेगा ये डिज़ाइन प्रिंट होके कैसा लगेगा। ठीक है, तो मैं अपनी मॉकअप फाइल ओपन करता हूँ, उसके बाद फिर मैं वापस आता हूँ।
तो जी ये हमारी मॉकअप फाइल ओपन हो चुकी है, इसको क्लिक किया कंट्रोल ओ, यहाँ से अपना डिज़ाइन लिया कंट्रोल ए कंट्रोल सी कंट्रोल वी टी से सिलेक्शन दी उसकी और उसको उसके लेवल पे किया एडजस्ट। तो ये हमारा डिज़ाइन जो है वो शर्ट के ऊपर आ चुका है, ब्लैक कलर। इसको मैं सेव कर लेता हूँ। जेपीईजी 49 नंबर इसको दिया, ठीक है जी। ओके इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। तो जी दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये डिज़ाइन समर वाइब्स के से रिलेटेड जो है ये एक टी शर्ट डिज़ाइन बनाया आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको ये पसंद आया है, आपको अच्छा लगा है, तो इसको ज़रूर थम्स अप दीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है उसके बारे में ज़रूर बताइएगा, नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और उसका जो बेल का आइकॉन है उसको क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि मैं जितने भी नई वीडियो बनाऊँ उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करें। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। तो हमें याद रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, टेक वेरी गुड केयर ऑफ योर सेल्फ। अल्लाह हाफिज़ till next video.